थाना के मशहूर इंजीनियर सैयद मोहम्मद यूनस मौजूद हैं। आइए सैयद मोहम्मद यूनस साहब से थाना के सिलसिले में बातचीत करते हैं और इनसे थाना की अर्बन प्लानिंग के सिलसिले में भी बातचीत हम से मुस्तफीद होते हैं। आइए थाना के सिलसिले में इंजीनियर मोहम्मद यूनस की सजेशन का जायजा लेते हैं। रहमान रहीम शुक्रिया अदा कम चिंता सुमान मुखर रखा बदे रखबाने बदे मौसू बने डेर उल्लास ट्वेंटी इयर्स तमन्ना प्लानिंग हासिल कर दगो को दे प्लानिंग पदे रुगुन दी दसी दगरी चाहिए प्रॉपर नमूना निश्त करो सको रे दमादा घड़दे चिजे मचदे दा यो जीरो पॉइंट बल्कि 20 साल दमादा लड़ाई हो दगो पूछो कि दमाना चाह रहे माँ चाह रहे एक्सप्रेस खड़े ना वाला खबर है नो अल्हम्दुलिल्लाह तब सुना तब कोश को दा यो जीरो पॉइंट कहलाउशी और जग जिदा चिराट रोड दा कनेक्ट कई पले रोड दा कनेक्ट कई अलगन रोड दा कनेक्ट कई स्वात रोड दा कनेक्ट कई मलगन टॉप दा कनेक्ट कई दा यो दस जीरो पॉइंट दे चला देम जीरो पॉइंट बल्कि दा दे देना लगा मतलब दा जी आर यो दा करा जिंदल दा जीरो शी لدينا الى وقت ما سدس رولون دي شي عميل فعلا كده جانسن بند تکم د بای فاس نشی کم د جنگین او پر مخ کم روټ تلې دي نو هغه ته حاصل کیدا دي تلې دي جانسن بند هډ ته تلې دي اپ سٹریم اف جانسن بند دې رسیدلې دي نو دغه دغه د جانسن بند روډ دی نو سو پر ته یو سو سو پر ډېر داسې ژوند دي لکه څنګه دغه د بنوري ټاون تر سو پر بورډ نه لګي حالانکه د دې د وابه خلکو نادرا کې د دې رجسټریشن شوی دی اپ سٹریم دسې مدې پلانینګ باره کې بده تاسو ته یو ډیټیل فصل د دغه د روډ د پلان او د تیارو ان شاء الله او نیکسټ ټایم هغه تاسو ته بشو ما په دې شارټ مو کومه نه ده د ما د ټانې د ټول عوام ته دغه دی درخواست دی چې تاسو ته نن د پاتې کې دا دې د ټوکا په کومه شلو کارو په کې او ارزو ده چې 0.2 ویلی شي دا 0.2